और जिसके सामने रखना चाह रहा हूं। बहुत बातों बना ये हमारा यहाँ का आवाम का आपसे वादा है। हम झूठे नहीं हैं, हम मक्कार नहीं हैं कि किसी को धोखा दे के मारें। हम आपको टाइम देंगे। आप चले गए रास्ते से साइड पे हट गए, हमारे ऊपर शरीर नहीं करें, आप कोई फाइल नहीं करें जहाँ से कोई गड़बड़ नहीं होगी। पूरे वसूख के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ हमारा झगड़ा यहाँ के जो हुक्मरान हैं उनके साथ है। हजारा अगर आप समझो, आप इंसानियत के ऊपर यकीन रखते हो, आप मजहब के ऊपर यकीन रखते हो, आप हमारे हम मजहब हो, आप हमारे तबके में से हो, आप भी मेहनत कश भाई हो, तो हुक्मरानों ने आपको हमारे खिलाफ खड़ा कर दिया। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि 30 मिनट का हम आपको वक्त देते हैं हमारी तरफ। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने तमाम कश्मीरी भाइयों से, इंटरनेशनल मीडिया से और पूरी दुनिया में मौजूद जो हमारे पाकिस्तानी भाई हैं और दुनिया में जितने भी जो है इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं, उन सब से जो है वो इल्तिजा करते हैं कि 50 दिन धरना देने के बाद, जो पुरअमन धरना था, आज़ाद कश्मीर के लोग अपने बुनियादी हकूक़ के लिए, जिसमें आटा और बिजली और इंफ्रास्ट्रक्चर, यकसा तालीम, हॉस्पिटल के निज़ाम, इसके लिए ये लोग जो है वो सड़कों पे निकले हुए हैं। 3 साल हमारी पुरअमन तहरीक थी, उसके नतीजे में बहुत सारी दफ़ा जो है वो हुकूमत पाकिस्तान ने, हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने हमारे साथ अवाम नास के साथ माइदे किए और 4 अक्टूबर को एक माइदा किया गया जिसकी मुद्दत जो थी वो 3 माह में उसे कंप्लीट करना था, जिसे जब कंप्लीट नहीं किया गया तो अवाम उसके खिलाफ एहतजाज करते हुए बाहर निकली। 9 जून को बाहर निकलना था, 5 जून को हमारे ऊपर हमला कर दिया गया और अब जब उसके बाद जो है 10 जून से यहाँ दरेक, बस टर्मिनल और सिंगोला और जो है मुजाहिदाबाद, पानीओला और दीगर इलाकों में जो है वो पुरअमन धरने दिए गए। 50 दिन के बाद ये हमारा अपना शहर रावलाकोट है, जहाँ पे कर्फ्यू लगाया हुआ है, जहाँ पाकिस्तानी फोर्सेस ने यहाँ सारी चीजें बंद की हुई हैं, यहाँ इंटरनेट जो है वो बंद है। 50 दिन से जायद जो है वो 55-56 दिन हो गए हैं हमारा इंटरनेट बंद है। और जो यहाँ के अवाम है उन्हें कुचला जा रहा है, उन्हें मारा जा रहा है, हमारी चादर और 4 दीवारी का तकद्दस जो है वो पामाल किया जा रहा है। हमारे अपने शहरों में जो है नहीं जाने दिया जा रहा, हमारे स्कूल बंद हैं, हमारे कॉलेज बंद हैं, हमारे जो दुकानात हैं उनको लूट लिया गया है और दहशत गर्दी जो है वो हमारे साथ की जा रही है। और कल जब हमारे निहत्ते अवाम वहाँ से दरेक धरने से रावलाकोट की जाने बढ़े तो यहाँ तादाद में और दर्जनों की तादाद में, हमारे सैकड़ों की तादाद में हमारे नौजवान जख्मी हो चुके हैं और दर्जनों की तादाद में हमारे निहत्ते अवाम शहीद हो चुके हैं। तो मैं अपनी पूरी जो है वो कम्युनिटी है उससे गुजारिश करूंगा, इंटरनेशनल मीडिया से गुजारिश करूंगा, अवामी हकूक की जो इंसानी हकूक की तंजीमें हैं उनसे जो है वो गुजारिश करूंगा कि खदारा कश्मीर आए, कश्मीर के हालात को देखें। यहाँ पर वही हालात पैदा किए गए, आज़ाद कश्मीर जिसे खित्ता कहा जाता है, जैसे मकबूजा कश्मीर के अंदर हालात पैदा किए गए जो इंडिया के ज़ेर इंतजाम है, वहाँ भी हमारे भाइयों को मारा गया और यहाँ पर भी हमें मारा जा रहा है, कुचला जा रहा है। इस हवाले से पूरी दुनिया का जो मीडिया है उसे हम यहाँ दावत देते हैं कि आए, हमारे हालात को देखें, हमारे लोगों को देखें, हमारे स्कूलों को देखें, हमारे कॉलेजों को देखें, हमारे अस्पतालों को देखें। ये जो रावलाकोट का हॉस्पिटल है जहाँ पर हमारा दाखिला बंद कर दिया गया है, जहाँ जख्मियों को नहीं लिया जाता, जहाँ शोहदा की लाशें नहीं जाने दी जाती, जो पहले जो 5 जून को यह हमला किया गया था, जो हमारे शहीद जो है इस हॉस्पिटल के अंदर गए थे जिसे CMH रावलाकोट के नाम से भी जाना जाता है, यहाँ जो है जो गए थे उनकी डेड बॉडी आज तक हमें नहीं मिल सकी और हमारी 55 दिन गुजरने के बावजूद हमारी लाशें भी गायब हैं, हमारी डेड बॉडियां भी कैद हैं
جہاں اسیران قید ہیں 2000 سے زائد جو ہے ہمارے لوگ قید ہیں، اسی طرح سے ہمارے لوگ جو ہیں وہ غائب کر دیے گئے ہیں، اور اسی طرح سے جو ہے ہماری ڈیڈ باڈیاں بھی قید ہیں۔ تو میں اپنے پوری دنیا میں جو موجود لوگ ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ ہم راولہ کوٹ میں جو ہے وہ پہنچ چکے ہیں۔ ہمارے چھوٹے چھوٹے ننھے بچے اور بچیاں جو ہے شہید کر دی گئی ہیں، ہمارے اسکول بند کر دیے گئے ہیں، ہمارے اسکول کے بچوں کے اوپر تعلیم کا جو نظام تھا تعلیم کو بند کر دیا گیا ہے، اور ایک اور جو ہے وہ ایک ہمارے ساتھ مذاق کیا جا رہا ہے کہ اس دور بندوق کی نوک کے اوپر الیکشن کروائے جا رہے ہیں، اور یہ تصور یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ کشمیری عوام جو ہے وہ اس الیکشن کے اندر شریک ہے۔ تو میں پوری انٹرنیشنل میڈیا سے، انسانی حقوق کی تنظیموں سے اور تمام ہمدردی رکھنے والے لوگوں سے جنہوں نے جو پاکستان کے اندر بستے ہیں، جن کے دل ہمارے ساتھ رہتے ہیں، جنہوں نے پہلے بھی ہمارے لیے آواز بلند کی ہے، میں ان سے اور پوری دنیا کے اندر موجود جتنے بھی ممالک ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں، انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں اور جو ہر فارم کے اوپر کھڑے رہتے ہیں، آواز بلند کرتے ہیں، جس طرح سے آج لندن میں اور دیگر ملکوں کے اندر جو ہے احتجاج ہو رہے ہیں، اوورسیز جو ہے وہ سراپا احتجاج ہیں، ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور ان سب سے گزارش ہے کہ خدارہ کشمیر کے حالات کو دیکھیے، کشمیر جو ہے جل رہا ہے، کشمیر کے حالات جل رہے ہیں، کشمیر کے بچے شہید ہو رہے ہیں، کشمیر کی بچیاں شہید ہو رہی ہیں، کشمیر کے نہتے عوام پہ ظلم و ستم کی جو ہے وہ بارش کی جا رہی ہے۔ جزاکم اللہ جی، بہت بہت شکریہ۔ کوشش کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں، بہت باتوں بنا یہ ہمارا کا عوام کا آپ سے وعدہ ہے، ہم جھوٹے نہیں ہیں، ہم مکار نہیں ہیں کہ کسی کو دھوکہ دے کے ماریں، ہم آپ کو ٹائم دیں گے، آپ چلے گئے راستے سے سائڈ پہ ہٹ جائیں، ہمارے اوپر سیلنگ نہیں کریں، آپ کوئی فائل نہیں کریں، جہاں سے کوئی گڑبڑ نہیں ہوگی، پورے وصوب کے ساتھ، پوری ایمانداری کے ساتھ ہمارا جھگڑا جہاں کے جو حکمران ہیں ان کے ساتھ ہے۔ ہزارہ اگر آپ سمجھو آپ انسانیت کے اوپر یقین رکھتے ہو، آپ مذہب کے اوپر یقین رکھتے ہو، آپ ہمارے ہم مذہب ہو، آپ ہمارے طبقے میں سے ہو، آپ بھی محنت کش ہو، محنت کش بھائی ہو، تو حکمرانوں نے آپ کو ہمارے خلاف کھڑا کر دیا۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ 20 منٹ کا ہم آپ کو وقت دیتے ہیں، ہماری طرف سے کوشش کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں، بہت باتوں بنا یہ ہمارا کا عوام کا آپ سے وعدہ ہے، ہم جھوٹے نہیں ہیں، ہم مکار نہیں ہیں کہ کسی کو دھوکہ دے کے ماریں، ہم آپ کو ٹائم دیں گے، آپ چلے گئے راستے سے سائڈ پہ ہٹ جائیں، ہمارے اوپر سیلنگ نہیں کریں، آپ کوئی فائل نہیں کریں، جہاں سے کوئی گڑبڑ نہیں ہوگی، پورے وصوب کے ساتھ، پوری ایمانداری کے ساتھ ہمارا جھگڑا جہاں کے جو حکمران ہیں ان کے ساتھ ہے۔ ہزارہ اگر آپ سمجھو آپ انسانیت کے اوپر یقین رکھتے ہو، آپ مذہب کے اوپر یقین رکھتے ہو، آپ ہمارے ہم مذہب ہو، آپ ہمارے طبقے میں سے ہو، آپ بھی محنت کش ہو، محنت کش بھائی ہو، تو حکمرانوں نے آپ کو ہمارے خلاف کھڑا کر دیا۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ 20 منٹ کا ہم آپ کو وقت دیتے ہیں، ہماری طرف